पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा मालियाती स्कैंडल 60 अरब यानी 6000 करोड़ रुपए। ये रकम इतनी बड़ी है कि अगर आप 16 साल तक हर दिन 1 करोड़ रुपया खर्च करें तो फिर भी खत्म नहीं होगी। लेकिन कौमी खजाने को 6000 करोड़ रुपए का टीका लगाने वाला वो शख्स है जो अपने कारकुनों और फॉलोअर्स के नजदीक दुनिया का सबसे ज्यादा अमानतदार तरीन इंसान है। नाज़रीन, 9 मई को पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नैब ने गिरफ्तार कर लिया। जिस केस में उन्हें गिरफ्तार किया गया उसका नाम अल-कादिर ट्रस्ट केस था। आपके जहन में यह सवाल जरूर उठता होगा कि अल-कादिर ट्रस्ट केस आखिर है क्या। अल-कादिर ट्रस्ट को यूनिवर्सिटी बनाने के लिए कायम किया गया था, जो कि अच्छी बात है। तो इसमें इमरान खान को गिरफ्तार क्यों किया गया है? और इमरान खान के सपोर्टर्स, फॉलोअर्स और उसके कारकुन भी आपको यही दलील देते नजर आएंगे कि इमरान खान को यूनिवर्सिटी बनाने के जुर्म में गिरफ्तार किया गया है और ये पीडीएम की हुकूमत तालीम दुश्मन है वगैरह वगैरह। लेकिन ये मामला इतना सादा नहीं जितना कि बनाकर पेश किया जाता है। अगर मैं यूं कहूं कि यह मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा मालियाती फ्रॉड है तो बेजा न होगा। लेकिन इस फ्रॉड को यूनिवर्सिटी की आड़ देकर आम आवाम को बड़ी खूबसूरती के साथ धोखा दिया जा रहा है। नाज़रीन, इस मालियाती करप्शन की कहानी का आगाज होता है 2019 में बरतानिया से। 2019 में मलक रियाज ने बरतानिया के अंदर एक प्रॉपर्टी खरीदी जिस पे बरतानवी क्राइम एजेंसी यानी एनसीए को शक हुआ कि यह पैसा पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए बरतानिया लाया गया है, जो बाद अज़ां तहकीकात में बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ। जिसके बाद मलक रियाज के अकाउंट और प्रॉपर्टी बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी ने सीज कर दी और उसके साथ साथ मलक रियाज और उसके बेटे के बरतानिया दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। चूंकि यह रकम पाकिस्तान से मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए बरतानिया लाई गई थी और यह रकम पाकिस्तान से चोरी की गई थी, तो इसलिए वो रकम वापिस पाकिस्तानी हुकूमत को भेज दी गई। यह रकम 190 मिलियन पाउंड थी, जो कि पाकिस्तानी रुपयों में 60 अरब या फिर 6000 करोड़ रुपए बनती है। 190 मिलियन पाउंड नेशनल क्राइम एजेंसी ने पाकिस्तानी हुकूमत के अकाउंट में भेजे थे। अब यह रकम पाकिस्तान हुकूमत की मिल्कियत थी। लेकिन मलक रियाज की इमरान खान के मुशीर बराए एहतसाब शहजाद अकबर के जरिए बुशरा बीबी और फरा गोगी से डील हुई कि यह रकम बजाय कौमी खजाने के मलक रियाज को वापिस दे दी जाएगी। लेकिन यह इतना आसान नहीं था। इसके लिए काबीना की मंजूरी जरूरी थी। ये 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान आने के बाद 3 दिसंबर 2019 को उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उसके मुशीर बराए एहतसाब शहजाद अकबर काबीना के इजलास में एक सील लिफाफा लाए और काबीना को उस पर दस्तखत करने को कहा। काबीना के कुछ मेंबरान ने उस लिफाफे में मौजूद कागजात को काबीना के सामने पेश करने का मुतालबा किया, तो इमरान खान ने उनकी सरजनिश करके उन्हें चुप करा दिया कि नेशनल इंटरेस्ट का मामला है। और यूं काबीना ने वो 190 मिलियन पाउंड चुपचाप सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। अब आप ये सोच रहे होंगे कि 190 मिलियन पाउंड तो मलक रियाज को नहीं दिए, सुप्रीम कोर्ट को क्यों ट्रांसफर कर दिए? और अगर सुप्रीम कोर्ट को ट्रांसफर कर भी दिए तो ऐसा क्या जुर्म किया? सुप्रीम कोर्ट भी तो पाकिस्तान का ही इदारा है। लेकिन नाज़रीन, यहां भी कहानी इतनी सादा नहीं है। इसके पीछे भी एक बहुत गहरी और मुनज़्ज़म गेम थी जो इमरान खान ने डाली। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मलक रियाज इस मुल्क का सबसे बड़ा प्रॉपर्टी टाइकून है। मलक रियाज की मशहूर जमाना कंपनी बहरिया टाउन ने कराची में सिंध हुकूमत और गरीब सिंधी हारियों की जगह पे सोसाइटी बनाई, जिसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर हुई। जिसकी कंपनसेशन की मद में सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 4 मई 2018 को मलक रियाज को 460 अरब रुपए का जुर्माना अदा करने का हुक्म दिया। और वो पैसा सुप्रीम कोर्ट के जरिए सिंध हुकूमत और उन लोगों को जाना था जिनके जमीनों पे कब्जा करके बहरिया टाउन बनाया गया था। यानी सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में मलक रियाज ने 460 अरब रुपया जमा करवाना था, जो फिर हकदारों को जाता। सुप्रीम कोर्ट ने अक़सात का प्लान बनाकर हुक्म दिया कि 25 अरब रुपए अभी जमा करवाए जाएं और फिर हर महीने 2.5 अरब रुपया मलक रियाज को अदा करना होगा। यूं सालाना 30 अरब रुपया मलक रियाज ने सुप्रीम कोर्ट को अदा करना था। अब वापिस काबीना की अप्रूवल की तरफ आते हैं। मलक रियाज सुप्रीम कोर्ट के सामने 460 अरब रुपए अदा करने की हामी भर चुका था, लेकिन इमरान खान ने काबीना से अप्रूवल लेकर बरतानवी हुकूमत के पाकिस्तान को दिए गए 60 अरब रुपए सरकारी खजाने में जमा करवाने की बजाय
ملک ریاض کی طرف سے سپریم کورٹ کو ادا کر دیے، جو کہ دراصل ملک ریاض نے ادا کرنے تھے، جو عمران خان نے ایک دن میں بادشاہوں کی طرح شاہی فرمان جاری کرتے ہوئے بیک جنبش قلم ملک ریاض کو 60 ارب روپے کا فائدہ پہنچا دیا۔ یعنی جو 460 ارب ملک ریاض نے جرمانہ ادا کرنا تھا، اس میں سے 60 ارب سرکاری خزانے سے ادا کر دیا گیا، جو نیشنل کرائم ایجنسی نے حکومت پاکستان کو دیے تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ملک ریاض کو 60 ارب روپیہ دے کر عمران خان اینڈ کمپنی نے کیا فائدہ اٹھایا اور کس طرح کرپشن کے اندر اپنے ہاتھ رنگین کیے۔ ناظرین، مارچ 2021 میں ملک ریاض عمران خان کی بیگم بشرا بی بی کو 456 کنال اراضی عطیہ کر دیتا ہے۔ یہ معاہدہ بشرا بی بی اور ملک ریاض کے درمیان ہوتا ہے۔ بشرا بیگم یہ زمین ایک ٹرسٹ کے نام کر دیتی ہے، جس کا نام القادر ٹرسٹ ہوتا ہے، جس کے ٹرسٹی اس وقت وزیر اعظم عمران خان، بشرا، زلفی بخاری، بابر اعوان اور مشہور زمانہ فراگوگی ہوتے ہیں۔ کیونکہ جیسے میں نے ابتدا میں شہزاد اکبر کے ذریعے ڈیل کا بتایا، جس میں 2019 میں ہی ملک ریاض اور بشرا کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا تھا کہ اگر بشرا بیگم کے خامند، جو اس وقت وزیر اعظم تھے، وہ کابینہ سے اپروول لے کر برطانیہ سے آئی رقم ملک ریاض کو واپس کر دیں، یعنی ملک ریاض کی طرف سے سپریم کورٹ میں جمع کروا دے، تو ملک ریاض بشرا کو اس کے بدلے میں زمین دے گا۔ اس معاہدے پر عمل کرتے ہوئے عمران خان نے کابینہ کو اندھیرے میں رکھ کر اپروول لی اور وہ ملک ریاض تک پہنچا دی گئی، جس کے بدلے میں ملک ریاض نے 456 کنال اراضی بشرا بی بی کو دی۔ بات صرف یہیں تک نہیں تھی، آپ نے ملک ریاض کی بیٹی امبر ریاض اور فراگوگی کے درمیان ہیرے کی انگوٹھیوں کا لین دین کرتے ہوئے لیک شدہ فون کال بھی سنی ہوگی، جس میں 3 کیرٹ کی بجائے 5 کیرٹ انگوٹھی کا مطالبہ تھا، جو کہ اسی معاہدے کا حصہ تھی۔ عمران خان کے وزارت عظمیٰ سے نکالے جانے کے بعد اس پہ نیب کافی عرصے سے انکوائری کر رہا تھا، اور انکوائری سٹیج پر نیب نے شہزاد اکبر، بشرا مانیکا، ملک ریاض، عمران خان کو کئی نوٹس بھیجے اور ان کا موقف لینے کی کوشش کی، لیکن فریقین نے کوئی بھی جواب جمع نہیں کروایا۔ انکوائری ختم ہونے کے بعد کیس انویسٹیگیشن سٹیج میں داخل ہوا، جس میں ملزمان کو گرفتار کر کے ان سے کیس کے متعلق پوچھ گچھ کی جاتی ہے۔ نیب نے عمران خان کا وارنٹ گرفتاری نکالا اور اسے اسلام آباد ہائی کورٹ سے انویسٹیگیشن کے لیے گرفتار کر لیا، اور اس کے بعد جو کچھ تحریک انتشار نے ملک کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ کیا، وہ اس ملک کی تاریخ میں سیاہ باب کے طور پر درج رہے گا۔ ناظرین، یہ کہانی تھی اس پورے قصے کی، جس کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہ یونیورسٹی کی آڑ میں چھپاتے رہتے ہیں کہ عمران خان پر کیس یہ ہے کہ عمران خان نے یونیورسٹی بنائی، جبکہ اس سارے کیس کا خلاصہ یہ ہے کہ برطانیہ نے 60 ارب روپے ملک ریاض سے لے کے پاکستان کی حکومت کو دیے، جو حکومت کے خزانے میں جمع ہونے تھے، لیکن عمران نے 456 کنال اراضی اور 5 کیرٹ کی انگوٹھیوں کے بدلے وہ رقم بجائے قومی خزانے کے جمع کروانے کے ملک ریاض کی طرف سے سپریم کورٹ میں جمع کروا دی۔ ناظرین، اب اگر یہ تحقیقات